अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहमीना शेख। 20 अक्टूबर को शौहर घर आया। रात के टाइम बीवी ने मामूल के मुताबिक शौहर को, चारों बच्चों को खाना सर्व किया। मिलकर सबने खाना खाया। कुछ ही देर में खाना खाने के बाद सब के सब गहरी नींद सो गए, क्योंकि इस खाने में नींद की गोलियां मिलाई गई थी। जब शौहर और बच्चे तमाम लोग अच्छे से सो गए, खराटे लेने लगे, तो पूरे घर की खिड़कियां बंद की गईं। खिड़कियों के आगे प्रॉपर तरीके से पर्दों को फैलाया गया और तमाम दरवाजे भी अच्छे से बंद किए गए। फिर उसके बाद अलमारी से पिस्टल निकाला और फिर एक मोटा तकिया पकड़ा। इस तकिए को शौहर के चेहरे पर रखा और फिर मार दी। इसी तरह से ये तकिया एक एक बच्चे के ऊपर रखा गया और फिर उनको भी मार दी, यानी चारों बच्चों को मार दी। तकिए का इस्तेमाल करना, खिड़कियां बंद करना, खिड़कियों के आगे पर्दा फैलाना, दरवाजों को बंद करने का मकसद ये था कि आवाज बाहर ना जाए। इसके बाद बीवी ने अपने शौहर का मोबाइल उठाया, उसको थंब लगाया, खोला। फिर बीवी ने एक वीडियो बनाई और उस वीडियो में इन सबको करने की वजह बताई। वीडियो को एडिट किया और शौहर के व्हाट्सएप नंबर पर अपलोड करके इस स्टेटस को बाद में खुद को भी मार ली। ये केस सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वायरल है, बल्कि ये कहना दुरुस्त होगा कि इस केस ने सोशल मीडिया पर कोहराम बरपा कर रखा है। शौहर से झगड़ा होता है, शौहर को बीवियां करवा देती हैं, जो कि नहीं करवाना चाहिए। बच्चों को माँ बहुत कम, बहुत रेयर केसेस ऐसे होते हैं जिसमें बच्चों को माँ अपने हाथ से मार दे। और फिर ये काम करने के बाद बाकायदा स्टेटस भी लगाया और बताया भी है डिटेल के साथ। तो ये मामला दर हकीकत है क्या? सिंध का ये वाकया है और सिंध में खैरपुर में अफसोसनाक वाकया पेश आया है, जहाँ पर रहते हैं बशीर अराइन साहब। बशीर अराइन जो हैं ये खजूर मंडी के सदर भी हैं और एक अच्छे खासे जाने पहचाने बड़े ताजिर भी हैं। इनका एक बेटा है जिनका नाम है नवीद अराइन। नवीद और बशीर यानी बाप बेटा दोनों मिलकर कारोबार को संभालते हैं। नवीद मैरिड है। नवीद की बीवी का नाम है अक्सा अराइन और इनके 4 बच्चे हैं। 3 बेटे हैं, 1 बेटी है। सबसे छोटी इनकी बेटी है और बेटी का नाम है मुबशरा और 3 बेटे हैं। सुनिए, सबसे बड़ा अहमद 12 साल का, अली शेर उसके बाद 10 साल का, उसके बाद नंबर आ जाता है मूसा का जो कि 7 साल का है और मुबशरा सबसे छोटी है यानी कि 4 साल की है। नवीद अपने बीवी बच्चों के साथ अलग से सेपरेट घर में बड़ी पुरसकून जिंदगी गुजार रहा था। किसी किस्म का कोई मसला ना पैसों का होता था, ना औलाद का, ना बीवी का। जिंदगी बड़ी इजी और मजे में गुजर रही थी। अब कुछ अरसे से अक्सा ये महसूस कर रही थी कि मेरा जो शौहर है इसका रवैया वो नहीं है जो कभी हुआ करता था। रवैया बदला बदला है। जैसे कि फोन आता है, मोबाइल उठाता है, भाई चला जाता है, पहले तो कभी नहीं गया था। फिर अक्सर ये भी महसूस करती है कि मेरा शौहर मुझसे मोबाइल छुपाने लगा है। मेरा शौहर घर पर टाइम नहीं देता। मैं बाहर जाने का कह लूं या बच्चों को बाहर ले जाने का कह दूं तो आगे से गुस्सा करता है, लेकर नहीं जाता। यानी जो बिहेवियर है वो टोटली चेंज हो चुका था, ऐसे जैसे अब हम इसे अच्छे नहीं लगते। ये सब कुछ वो काफी अरसे तक महसूस करती रही, लेकिन उसने किसी को बताया नहीं, जिक्र नहीं किया, खामोशी से इस पर काम करने लगी अंदर ही अंदर, अंदर ही अंदर। एक दिन क्या होता है, नवीद गहरी नींद सो रहा है। इसने मोबाइल उठाया, नवीद का फिंगरप्रिंट लगाया, मोबाइल खोल लिया और जनाब फिर उसमें से व्हाट्सएप खोला तो पहुंच गई वहां तक जो जानना चाहती थी। एक लड़की थी हिरा, जिससे नवीद दिन में 24 घंटों में से 20 घंटे या 18 घंटे बातचीत करता था, चैट करता रहता था, तस्वीर भेजता था उसको अपनी, वो इसको भेजती थी, मुझे छोड़ना ना, मैं प्यार करती हूँ, और इस तरह की बेशुमार रोमांटिक बातें जैसे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड या महबूब और महबूबा कर रहे होते हैं आपस में। पूरा पूरा दिन आशिकी मशूकी चल रही है, सोने से लेके उठने तक। अब इसके साथ साथ ये सब जब बीवी ने देखा तो जनाब अक्सा अपने शौहर को जुनून की हद तक इश्क करती थी। वो ये तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी कि मेरा नवीद किसी और से गपशप करेगा। वो इस बात को तस्लीम ना कर सकी। रात के 3 बजे का वक्त था। सुबह का इंतजार ना किया और बल्कि उसी टाइम उठाया अपने शौहर को और कहा, ये क्या है इस मोबाइल में तुम्हारे? कहता है क्या है? वो बेचारा अल्लाह का बंदा सो के उठा है, उसे नहीं पता कि क्या कुछ हो गया, इसको पता लग गया, उठा है। कहता है क्या है? कहती है कौन है ये हिरा? कब से चल रहा है तुम्हारा चक्कर? कोई गैरत और शर्म है तुम्हें? तुम्हारे घर में भी बेटी है, तुम किसी की बेटी के साथ क्या कर रहे हो? नवीद हर बात का एक जवाब, गलती हो गई,
غلطی ہو گئی, معاف کر دو, وہ بات ختم کرنا چاہتا تھا. جیسے ہی صبح ہوئی اپنے سسرال کو فون کیا, ساس کو سسر کو گھر بلایا, ماں کو باپ کو گھر بلایا, چاروں بڑے خاندان کے گھر آ گئے, بیٹھ کے بات چیت شروع ہوئی, اور پھر اس نے نوید کے متعلق یہ ساری بات ان کو بتائی. اس پر سسرال نے بھی اور مائکے نے بھی مل کر نوید سے یہ کہا کہ نوید تمہاری غلطی ہے, تمہاری یہ عمر نہیں ہے اس قسم کی حرکتیں کرنے کی, تم بیٹی کے باپ ہو, اولاد والے ہو, خوبصورت بیوی ہے, تمہیں کیا ضرورت ہے, تم گناہ کرتے پھر رہے ہو. اس نے سب سے بھی معافی مانگی اور یہ کہا اقصیٰ چھوڑ دو اس بات کو, آج کے بعد کبھی بھی نہیں سنو گی کہ میں نے کوئی اور غلط قدم اٹھایا ہے. صلح ہو گئی, بات ختم. اب اس صلح کے بعد نوید نے اپنے بیہیویئر کو گھر میں پھر سے چینج کر لیا. گھر ٹائم بھی دیتا تھا, بچوں سے کھیلتا بھی تھا, بیوی کو باہر بھی لے جاتا تھا, موبائل اٹھا کے باہر بھی نہیں جاتا تھا. ہر وہ کام کیا جس سے اس کی بیوی مطمئن ہو جائے. مطمئن ہو گئی, اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ یہ چونکہ ایک بڑا تاجر تھا, اکثر اوقات گھر پر جو سامان وغیرہ بھجوانا ہوتا تھا وہ کچھ پرانے ایسے ملازم جو قابل اعتبار تھے ان کے ہاتھ بھجوا بھی دیا کرتا تھا. ان ملازموں سے ایک ملازم نے کہا باجی صاحبہ آپ کو پتا ہے اس بات کا, بڑے صاحب نے باہر شادی کر رکھی ہے اور چپکے وہاں جاتے بھی ہیں, علیحدہ سے گھر لے کے دیا ہے, وہاں پہ رکھی ہوئی ہے بیوی. جناب یہ سننے کی دیر تھی کہ الفاظ تیر کی طرح سینے میں کھبے, اور پھر سے اس نے سسرال کو فون کیا, اکٹھا کیا, مائکے کو فون کیا, اکٹھا کیا, پھر سے بڑے خاندان کے اکٹھے ہوئے, اور پھر نوید بیٹھا اور یہ کہا کہ یہ دیکھ لیں اس کی حرکتیں, اس نے پچھلی دفعہ معافی مانگی تھی, پوچھیں تو اپنے بیٹے کو اب کیا کیا ہے اس نے اس لڑکی کو جس سے عشق لڑایا اسے بیوی بنا دیا ہے. اس مرتبہ نوید نے یہ نہیں کہا کہ مجھے معاف کر دو, آئندہ نہیں کروں گا. نوید نے کہا اقصیٰ تم میری بیوی ہو, وہ بھی میری بیوی ہے ہیرا, اب وہ میری محبوبہ نہیں میری بیوی ہے, اور دوسری بیوی ہے. فیملی والوں نے سب نے پہلے تو نوید سے کہا کہ تم نے تو پھر جھوٹ ہی بولا تھا نا, آخری دفعہ جو کہا تھا کہ آئندہ نہیں کروں گا تو تھا تو جھوٹ ہی, لیکن اقصیٰ جو ہونا تھا بیٹا وہ ہو گیا. آدمی معاشرے میں ایسا کر لیتے ہیں, تم سمجھدار بیوی بن کے دکھاؤ, پیار محبت دو, بچوں کو سنبھالو, اور اس بات کو تسلیم کرو کہ ہاں نوید اب بٹا ہوا ہے, نوید کی اب وہ بھی بیوی ہے, نوید نے اب ادھر بھی ٹائم دینا ہے. صورتحال کے مطابق جو کچھ انہوں نے سمجھایا وہ اقصیٰ کے اس کان سے اس کان تک بھی نہیں پہنچا, اور اندر ہی اندر وہ صرف اور صرف غصے کی اس آگ میں بھڑک رہی تھی جو اس کے اندر لگی ہوئی تھی کہ ہیں میری جگہ میری جگہ میری جگہ. 20 اکتوبر کو اقصیٰ نے موت کا ایک خوفناک کھیل کھیلا. 20 اکتوبر کی رات کے 10 بجے جب نوید باہر سے گھر آیا تو اقصیٰ نے کھانا دیا, بچوں کو دیا, اس کو دیا, کھانا کھایا, گہری نیند سو گئے. پھر اس کے بعد کھڑکیاں دروازے بند کیے, تکیا لیا, مار دی پورے گھرانے کو, چاروں بچوں کو اور شوہر کو, اور پھر اس کے موبائل میں سے ہیرا کی پکچرز, ہیرا کے بھائی کی, ہیرا کے باپ کی وہ تمام تصاویر لیں, وہ چیٹس لیں جس میں یہ کہا جاتا تھا کہ مجھے چھوڑو گے تو نہیں, اس کے اسکرین شاٹس لیے, اور پھر پیچھے ساتھ ساتھ وائس نوٹ میں بولتی گئی یہ فلانی ہے, یہ فلانی ہے, یہ فلانی ہے, یہ اس کا بھائی فلانا ہے, اس کا باپ فلانا ہے, انہوں نے پیسہ کھا لیا, میرا بندہ کھا لیا, اور یہ کچھ ساری ویڈیو بنا کر ویڈیو کو ایڈٹ کیا اور شوہر کے واٹس ایپ نمبر پر اپلوڈ کر کے اس اسٹیٹس کو بعد میں خود کو بھی مار لی. اب مجھے ایس او پی الاؤ نہیں کرتی, نہیں تو میں آپ کو ضرور وہ ویڈیو دکھاتی جو کہ میں نے خود دیکھی ہے, اور شارٹ سا میں نے آپ کو بتا بھی دیا. میں حیران اس بات پر ہوں کہ اتنا بڑا ہوا کرنے کے بعد باقاعدہ موبائل کھولا, تصویریں نکالی, اور پھر ویڈیو کو ایڈٹ بھی کیا اور سٹیٹس بھی لگایا. عورت میں اتنا جگرا نہیں ہوتا عمومی طور پہ. خیر وہ سٹیٹس چونکہ موبائل کے اندر جتنے بھی کانٹیکٹ ہوتے ہیں آپ کے وہ سٹیٹس دیکھتے ہیں. لوگوں نے جب سٹیٹس دیکھا, رشتہ داروں نے دیکھا, انہوں نے کہا یہ کیا نوید نے لگایا ہوا ہے, فوراً نوید کو فون کیا. اب نوید بیچارہ تو ہو چکا تھا اللہ کو پیارا, نوید کہاں سے فون ریسیو کرتا, کالز پر کال نہ اٹھائی. بیگم کو فون کر لیا, اقصیٰ کو کالز پر کالز, اقصیٰ نے بھی کہاں سے فون اٹھانا تھا, اقصیٰ بھی اللہ کو پیاری ہو چکی تھی. اس کے بعد نوید کے والد بشیر آرائیں, انہوں نے بھی جب اسٹیٹس کو دیکھا تو بڑے پریشان ہوئے, فوراً سے ملازم بھیجا کہ جاؤ نوید کے گھر اور چیک کرو, نوید فون میں نہیں اٹھا رہا ہے, کیا اس نے اسٹیٹس لگایا. ملازم آیا, دروازہ 1 2 3 کئی مرتبہ کھٹکھٹایا, کسی نے دروازہ نہیں کھولا. اسی دروازے کو پھلانگ کر ملازم اندر گیا تو دیکھا پورا گھرانہ جو ہوا پڑا. فوراً سے بشیر آرائیں کو صاحب کو کال کی اور بتایا کہ صاحب یہاں تو یہ کچھ ہے. پھر اگلی کال
पुलिस को की और पुलिस को जब कॉल की, सारा वकूआ बताया, पुलिस मौके पर पहुंची। थाना लगता है जनाब इनको ए सेक्शन। वहां की नफरी आई, वकूआ देखा, शवाहिद लिखे, रिपोर्ट तैयार की, लोगों को तहवील में लिया, अस्पताल शिफ्ट किया पोस्टमार्टम करवाने की गर्ज से। अक्सा ने स्टेटस जो अपलोड किया था, जो इस टाइम सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वायरल है, इस स्टेटस को देखने के बाद और सोशल मीडिया पर लोग हिरा पर यानी कि दूसरी बीवी पर लान तान कर रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं कि हिरा ने गलत किया, इसको ऐसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि उस स्टेटस में हिरा की तस्वीरें, हिरा की चैट और हिरा के भाई, बाप, इन तमाम लोगों की तस्वीर लगाई गई हैं। इस तनकीद के बाद हिरा ने एक वीडियो बयान भी दिया है, आप लोग जरा देखें इस बयान को। जैसे कि आप लोगों को पता होगा, नवीद आराइन जो अब इस दुनिया में नहीं रहा, मेरा शौहर जिससे मैंने निकाह किया था, उसकी पागल साइको बेगम ने उसको कर दिया उसके बच्चों के समेत। और अब सोशल मीडिया पे मेरी बदनामी हो रही है। मेरे पास प्रूफ है कि उसने मेरे साथ निकाह किया था। मुझे बदनाम करने की ज़रूरत नहीं है किसी को। अब सोशल मीडिया पे मेरा नाम लिया जा रहा है। मेरे पास निकाह नामा है, मेरे पास सब कुछ पड़ा है। मैं अंकल बशीर आराइन को भी दिखा सकती हूँ। अब अगर मेरे बाबा या मेरे भाइयों को एक आंच भी आई ना, मैं नहीं छोड़ूंगी किसी को भी। इन्होंने मुझसे मेरा शौहर छीन लिया है। हम लोग अपनी लाइफ में खुश थे। इसके साथ साथ यहाँ पर एसएसपी खैरपुर हैं जनाब हसन सरदार नियाजी साहब। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कहते हैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये दो बीवियों का मामला है। पहली बीवी दूसरी बीवी को बर्दाश्त नहीं कर रही थी, उसने बर्दाश्त ना करते हुए गुस्से और नफरत की वजह से ये हरकत की है और मरने से पहले बीवी ने स्टेटस भी लगाया है। ये उसी स्टेटस की बात कर रहे हैं जिसकी डिटेल्स में आपको 2 मरतबा बता चुकी। अब केस यहाँ खड़ा है। ये पहला केस नहीं है जिसमें शौहर ने दूसरी शादी कर ली, तीसरी चौथी भी कर लेते हैं, लेकिन इसका मतलब हरगिज भी ये नहीं होता कि बीवी उठ के पूरा खानदान मार दे। और वेल ग्रूम्ड फैमिली, पैसे तेले वाली फैमिली, वेल मैरिड फैमिली, खाती पीती खूबसूरत बच्चे, इसका मतलब ये यानी आदमी दूसरी शादी करेगा तो पहली बीवी ये करेगी, आदमी तीसरी शादी करेगा तो क्या दूसरी बीवी ये करेगी, आदमी चौथी करेगा तो क्या तीसरी बीवी ये करेगी? नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए।